सलामकुम दोस्ता, सुबह बखैर। उम्मीदवारम की अग सुबह खुश व सलामत रा आगाज़ कदा बशे नवार जाए कि गा सुबह शुदा एक रोज़ खूब दस्ता बशे इंशाल्लाह। सलाम व एहतरामात अज़मरा द हर सरी जहान केस्तेन उम्मीदवारम की कबूल किन। दोस्ता ज़िंदगी केस्ता तेर मशा खूबम तेर मशा बदम तेर मशा, लेकिन हमो कसा की सोच बना, हमो कसा की फ़िक्र बना, हमो कसा की हदफ दरा, हमो कसा की मकसद दरा, अमुना ज़िंदगी खुरा हमेशा खूब जोर में तना। मो हर इंसान की द जामिया ज़िंदगी मना कद मरदुम तेर कदा वयालम फ़िक्र मना कि एक मसूलियत दरा अज तरफ जामिया अज तरफ सोसाइटी को ज़िम्मेदार वो आलम दबारे मुख्तलिफ मसाइल फ़िक्र मना या गप की दही रोज़ा बाज दोस्ता बिलेश ज़्यादा तशवीश तरह वो ये कि एक नैरेटिव एक बयानिया या एक रिवायत ताज़ा दरो इज्तिमा जोर मशा दमी रोज़ा की हज़ारगंजी एक दुकानदारी ठहर रजत बेचारा शहीद कत बाद अजू दराई हज़ारगंजी दूसरा सब्जी वाला शहीद कत एक दूसरे दो नफर दिगा जख्मी शुद। ये खुद जुदा का बाकी ना चकस गरीब है अमीना कदम की दसर शी गोली लगी दा तबाल दसर जुया अमू अवलाताशी अजीबात कुजाश ना नान बरेज ना की पैदा करम दिगा शहीद चिरा ये ठहर वाला शिरा हर कुदम शिरा अमीना इसकी आई बीच दा बेचारे को ये गब या लाइदा या ये बायद मो बंदोबस्त दस्ता बाशी मो बायद द फिक्र अजी चीज़ा बाशी, लेकिन बिले वजूहात अजी फायरिंग, बिले वजूहात अजी टारगेट किलिंग, बिले इल्लताशी, बिले तो बैन नज़मो अजीब गरीब गबा पैदा शुदा मो कसा की मसूल छिया मो कसा की अस खातिरी चपकारिया छी ये टारगेट किलिंग स्टार्ट शुद वाह कोशिश बना कि गबर वो तरफ बुबर की अजगिर मर्दमा करता गलत न बाजी दोस्ता इश्तबा मना दरो दोस्ता मा को इनाली कबो कबो अफ्तार सालम शुम ज़िंदगी खुरमा द कोयटा तेर कदम मो मर्दम द कोयटा अमु कसाई की द कोयटा ज़िंदगी मना अमुना खबर दर मो द जोर सीने खु ज़िंदगी करे मो फ़कत चंद खाना दमेनी एक कस कलान नफूस मैंने एक किश्वरी की पाकिस्तान शर्क़ी व गरबी चंद 7 मिलियन चंद करोड़ आबादी से मोए दमी जी द जोर सीना ज़िंदगी के लिए मगर द मेज़ान चौकी वाज जंग मुकद दिगा ज़रुगो खुदा अकबर बखत जिंद अली असुजा खबर मशुदगा तमाम शमर सिक मो मसलन खुदा रहमत कना माइलो च रकम ज़िंदगी कत अमीर रकम रिज़ा मामो हर तरफ की रुख मुकत एक बाड़ी हमदस्त माशाल्लाह अमु तरफ मर्दमा खुद खब बिगरी सलवात में खान के अमीर रिज़ा मामो यल मोर गप न गया अमीर रकम खान लाला अमीर रकम मोहम्मद हुसैन जेजे अमीर रकम कलवा दमा बुत वो ज़मान ची बुत की गैरत एक खुद एक इंसान बुत इंसान मसलन सुलेमान हज़ारा वो सलमान दिगा दिगरो लफ्ज़ खबर न दर दिगरो सुलेमान मगा वो नाम सुलेमान मशहूर शुद खुदा शरबिया मर्ज़ा आखिरा ज़िंदगी को शराफत इख्तियार करत चोले सौदा मकत शोर नखुद सौदा मकत सिंध मोरफ बाज गिरफ्ता में मत कौमा गुंडा टैक्स तना को बिले ट्रेन शिश्ता बिले कतार मोरफ द सिंध दस बदमाशास के बरबाजा बाज गिरफ्ता पस में मत मो याला मन मो आज रही इगो कस कदमो दशार जंग इस नमकत मैं एक दोस्त में खुदा रहमत का नागर पौत करा पीर शुदा बुत बलोचा शायर बुत शायर बिचार नामदारी बलोचा बुत तखल्लुसी बंदिक बुत उना बंदीर बंदिक मगद बलोची दे बलोची फारसी ज़्यादा मुमासिलत दर यानी असीर तखल्लुसी असीर बुत एक रोज़ अजमा पुरसान कद बिचार सुलो मशन गब मिजत एक इंसान बिचार शरीफ बुत अवलाताई शूर मेवर द सरियाब रोड द म्यूनसिपैलिटी मेयर सन
دیگه قدزمو بندار قدزمو ریچان پنج پیرای دیگم رشته فدای دیگم بود از غنو بلوچا پنجابیا متبیگرم جا بندار مکدی بس بیگا کی مشوده گولاتایش باز اسپش میمدیر مو بردت یک روز از ما پرسان کدمی تر دم سلو مشن کی خوچ گپ مزد گفت رضا بھائی گفتم جی بندیک صاحب گفت وہ پرانے ہزارے کدھر گئے جب وہ سریاب روڈ آتے تھے ہم بھاگ کر گھروں میں چھپ جاتے تھے یعنی گفت همو آزرگو کجا شد همو آزرگو که اینم در سریاب روڈ که میمت مو از ترس تو تا کدا خانه خپوت مشدی ما گفت نه یک دنم زو ازرا خوری برویت ششته مگر نه تو خیال مگر نه تو ما ترس نمخور ما گفت تو پیرش دی من پیرش دم تو از ما ترس نمخوری شما باور کن وقتی که خدا بیامرزه دکتر عارف را چوکیشی اخیانگل طاهر بیرار احمدگل د زور گرفته بود غیر قانونی غیر میریت یگو قوما یا رشته دار خورده بود متسریاب روड تصوب روال چاکینگ مکدی دیگرو کی مور میدید نزدیک منم مدام قسمت نداشت پرسان کنه که شما درو چیز کار نه چر اینج دیبله دیوالا ناربازی منین دوستا اگر از افغانستان چه نقل کنم نه گاز رای تربودت دیات شما یک دنا عسکری سپاهی یک مونمو بی غیرت غلام رسولی کور که داخل در میمد پورا غل ترس بخور دیگو دنا غیر ازرا اگر داخل در میمد عسکری پلیس ازرا تمام بیچارگو دست بسته نماز میخوان بخاطر چی که زوری حکومت بود روبی حکومت بود ازرگو تفنگم زمانه نداشت تفنگم افنگ از گیرش رفته بود تمام لیکن وقتی شوروی بود افغانستان ما ازرگو همینطور یکدم منقلب بشه بقت بگی دوری گلیم را بال کدی ٹھک ددی دیگه دور شاوار کدی ازرگو بقی یہ داسمو برشته بود زور شي غرور شي تمام چی شي چون اسلحه داشت نه چون خود شوروی جنگ خود شوروی وقتی یک اسکر دا آغل در میمد ازرگو دست بسته نماز میخواند مگر شوروی قطانگ و توپ خود آزارجات درون شده نمیتونست در آزارستان قدم اشته نمیتونست ازرگو چیز کار میکرد خدا اگر معلم خادم زنده یا خدا ور عمر بده اگر فوت کرده خدا بیامرزه معلم خادم دمینی دیگی بخار ماین جور میکرد ماین ضد ټینک ماین ضد ټانک دیگه ای کستا وگای تا ماینم کستا آینگی بود فلزی بود یا متالیک بود نه ور مغناطیس پیدا میکرد ټینکای شوروی بسیار کټه کټه ټینکا بدر گل پیکار میگفت امی دم سرک کرا مرف تک درایش اگر ماین میمدک او زنگ خطر میزد دینگ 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 زنگ میزد که ड्राइवरी टांग नूली टांग را بال کده ای طرف میشت دیگه اینا چی رقم کده دمیر در نزداد خو گرفتت ایله به سرک ماین گور مکد وقت ټینک ور پیدا مکد نول خو بال کده ایله به میزد دبله دیگ بخار اینا دیگ بخار را ماین جور کده بزنج به کرتا گډم کده مضبوط تر مخورد چنگ از بین مو رفت یک دنه توپچی مودشتی د قیاق امو درره نولی درره نشانه گرفته بود یک دنه پیش ازو یک دنه توپ بود که ایرانیا ور ترجمه کده توپی بی پس لغت د انگلیش ور ریکوایرلس رایفل مگه 72 میلیمتر توپ بود اینمی سکندر به وقت یک دنه کوله تکایی سرم کدو د بلی گوش شلمم نمخورد فقط هم سایه مکد بلی چیمشی اونمون ما 20 دفعه زاری کدم که تو هم گوش کو ماکم کو وقتی که تو فایر منی خوازی گوش تو پاره نه اونمون نه گوش پاره مشود نه دیگه اونمو بغیر یگو چیز که بله گوش خبیله قدم زو فایر مکد در لب درک یک دنه ټانگ از بین مبرد دیگه اتوماتیک را بند میشد دیگه راه نبود از بعد دیگه یازرگو این مجاهدین که 1004 طرف بیچارگو شوروی را کد حکومت از کراش چیال مکد نه تامو تلخو کده میشت د طرفای سرچشمه و جلدیز اینجی کسته د منطقه ازرگو امو غیتا اینا آخری زمستو که مشه ترما د افغانستان کسته یک گروپ کی وداره خرکار مگه اینا سامانای خولا بری خر بار کدام پیداوار زراعتی امی اگریکلچر پروڈکشن این امیر جمع مثلا قروت روغن زرد بادام چارمغز امزی زیلا هر چیز که ام پیداواری ام تولیدات خودی آغیل بسیار غیر منظم هم بود دیگه هر کس که کم بیش بادام داشت چارمغز داشت دیگرو رو پورا آغیل را خبر میکرد 100 خر 1.5 خر 200 خر هر آغیل که کٹا بود تا 300 3.5 خر مشود سامانای خبلمزنا بار کده
काबुल मुबुर्द परे सौदा कदो और काबुल वर सौदा कदा बेचार को बल्दे माचिस में वूर तेल खाक में वूर पलते स्टूफ में वूर या पलते चिराग में वूर या नमक में वूर बोरा में वूर शकर ना अमदी ज़ैला में वूर एरिया की दे खास मंतक़े बेसुद नज़दीकाय काबुल मेरसित अमु हेलीकॉप्टराय शोरवी मेमत ताम शुद बदमाशी में कसर जाए बेचार को रोगों निज़र दो चारमक जुबादाम अमी ज़ैला इशबाल कदम बुर्द इना दान चिवाज़ मन खुइना कस्ता एक दना एंटीयर क्राफ्ट दश्त एंटीयर क्राफ्ट की जिद तैयारा मगा तो अफगानिस्तान और दाशका मगा अल खबर इन द पाकिस्तान और एक मगा की दोषका मगा चीज़ खेल मगा मैं सही दयात मनिया इना एक रकम गोली दश्त मरमी दश्त की दो हेलीकॉप्टर शोरवीर हेलीकॉप्टर जिद ज़रिए मगो दऊ जेजी न मकत इना कस्ता फायर मकदू दजोर हम गोली कवक बाल मरफ फायरिंग की बन फस हम तरता दगा ये गहना जाए खमेमत बजिया शिकायत कद कि वाला मोर को मिश हेलीकॉप्टर शोरवी माय दाखिल तंग मना और कार का दबिले मजुल मना ये चीज भी दिन की मो हेलीकॉप्टर दूर ज्यादा बेहतर है खुलासा दिन बंदोबस्त शुद मो इना रजू गोलियात दी कि हेलीकॉप्टर जेजी मकत बजिना चिकार मकद मार्च मोर दिन जी पाया नशो ना ए नहीं जी अमू असले जना न सबूत की हमेशा कदजू हेलीकॉप्टर में दऊ जेजी ना मकत बस इना नौ असर की बुरदा जी का खूब कदर बाल उंजी अमी असले नौ खुरफिट कदत की हेलीकॉप्टर जेजी मकत ई की मेमदा खबर मुझे इनार पैदा मकत बिले सर खूब बाल मरफ ई बिचार गोर मिजत इम दफा की रार गिरफ्त ई कौमा अजिन फायर कत वो खबर दस जाय छी देखो बाल रफ्त बराबरी अजुबालना असलहे नौ खूब बाबे खाना द पेच अजवा वात कद बुटा मुटा खुद पुट कद अमुंज की वा की फायर कत जद हेलीकॉप्टर चपकत इनाले अज दिमाग बुगी अज अकल बुगी अज ताक्तिक बुगी हजार कार की बुगी ना मोम गईना अज रही अजू कदा खुबतर दे अजू कदा फस न मन दे मुश्किल कट्टा मुश्किल छी है ना ईरानिया एक मसल मिजदा कि माँ ई मसल रमा ताज़ा खबर सुन मगर माई असर को गंडा मशा ई मसल मर कुश्ता बेकी अमुत तरशीन बिले वक्रा ई मसल अमुत तरफिट हमदा ना कि बेकी चंद शाव खाओ न मर तुम खून जिगर बुदम क्या रहा आजरे बेबख्त असर को गंडा शदा वो गैना रहबरा किबुत तुना नाज पार्लियामान पैसा गिरफ्त दा खोरदत न बिरादर द काबुल शारक जोर कदत न द दुबई जायदाद गिरफ्त न द तुर्किया बरे जाय जोर कदत न द अवरोपा बल्दे खो जायदाद खरीदत या अली बिरादर जान अजीज मोरद कचारी कद लश्कर खती अजुन जी बयान मिदा फ़ख्र मना कि मोर रहबर खुर जमानत कदी द केस खोर्द बुर्दो बाबा वो गई इफ्तिखार किन कि बगी मो ई बेगुनाह बुर द खोर्द बुर देश न कदा या लिखस था आजरा बिल्कुल कमज़ोर निया आजरा बिल्कुल तरसंदुक निया आजरा असर खु गंडश दा वो ज़मान की मो बिलियार का जोर बदी वो ज़मान हम तर रहबर दशते ना या लम क्या था मो मुनसजिमनी कसाई की मोर मिजना वा खबर क्या थी परागा अस खातिर कमज़ोरी न मिजना यक वजह जदोनी दिगेज मो ये की मो कदर वा वैला मनी मो दुनियार द सर खुबाल मनी मो करार न मिशी मो सरशोर मनी व उना अमीर में खाया दहशतगर्द हमेशा भी इख्तिशाश में खाया दहशतगर्द हमेशा सरशोर में खाया डिस्टर्बेंस में खाया यानी दशार एक मुजाहिमत ईजाद शुदा मोनुरार बन मनी जिक्शोर मनी या बाईपास बन मनी या द बाजार मोरी गोजाई दरना में दी खुयाली यक गबरा बायद मो बुफामी ना यक गबरा बायद मो कि मो अमी कौम र तलकिन नकनी इगो तोरे बदर तलकिन नकनी ई नरेटिव गाय जोर नकनी कि यार मो कमज़ोरी चर कमज़ोर बर्शी मो अजरई मो याली मसलन दिगरो अगर हीरोइन जोड़ना दिगरो अगर नस्वार जोड़ना दिगरो अगर मसलन आइस जोड़ना ना मो दवाई कैंसर जोड़ने मो बरे वेगा कंप्यूटर ईजादात मनी मो यगु तर आला यगु तर औजार जोर मनी कि वो ज़ख़म रा अंदाज़ा मना कि ज़ख़म ता चंद देर जोर मशा इस ज़ख़म ती खस देर तोलानिया कुदम मराहिल तई मना मो याल बिचार करो अजगैने को बिचार ज़्यादा तकड़श दे अजगैने को बिचार ज़्यादा मजबूत शदे तालीम हासिल करे यक बुलुक मसाइल रखी गा न मुफामी दियाल यकल वतर मुफामी लेकिन ई घबरा बिल्कुल ई घब दुरोगा कि मो तरसंदुगी या मो कमज़ोर ममज़ोर नहीं कौमा बिल्कुल कमज़ोर नहीं फ़कत यक दिगे खुर तहमुल न में तनी
امو طاقت نه درې کې یک دیگه خور بالوی شي بیشي گوش کنی بیشنوی امی شنیدور یاد نه درې باین بیشین یک دیگه خو بیشنوین گوش کن او سلکین ما دباره تربیت اولاد گپ مونجم یک دنه پیدا بشه که مرد او کرینه دم تربیت اولاد چی ضروره نه خو مو یې نه رقمی کی منا امی موټرسایکلا کی امی که 50 سالنسر چی بور منا امی ټرس منا د غول روډ ما گام د یک پروگرام امت گفتاد بند یاد شما یک دنه زوزات مرا رشخندی کت بس کس امور منیم نکت کیاره مو مردم را کوینی میمان که با اینجی گپ دیر شما رشخندی نه ما کتم یعنی می زوستو د دل چی هزار گبه درد یک بلوغ ارمان های اونها رو گفته نمیتنه یاد نداره زبو نداره الفاظ د پیش نیا کټرسی موټرسایکل کوشش نه دل کو یخ کنه قدمزی دوکری کوشش نه که دل کو یخ کنه ولا قوما فدا شم شنو یاد بگیرین کم تعلیم حاصل کن کم دلیل پیدا کن کم منطق پیدا کن فکر کن دو چار مشه فکر کن کی چیز رقم مشه اموار کس کی کار ایگو کار یاد دادره مو گا امی پٹکار مکدی مردم را موم دمزی بازی ده کار تاولی اهل کار خود خور اهل کار گفتی وقت دگیر از مو امات من پورا قوم زیاد مرفت ده 5 سال پورا وا بابای یگو کار بلدیزی قوم نشد نه اصل گپ ونمو یا گپ ایرانی آیا مایی از سر خو گنده مشه سر گنده یا سر و قوم باین منسجم شین باین متحد شین باین یک دیگه قبول کن بلی یک دیگه گپ یک دیگه خورگوش کنی بیش روی بس راه یا تمام یک مشترکه راه پیدا کنی دمون راه تمام یک جای بوری رهبر خود به خود پیدا میشه سری سالم پیدا میشه سری گنده را خدا پیا امر دا گنده شده دور پورته وکنی